बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, लाहौर के इलाके काहना में एक बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया था। मैंने आपको रिपोर्ट भी किया था इस बारे में और आपको कहा था कि इस बारे में जैसी डिटेल्स मिलेंगी मैं आपको इस बारे में बताऊँगी। और अब इस केस का मुअम्मा जो है वो हल हो गया है, ये मैं आज आपको बता रही हूँ। बहुत ही अफसोसनाक कहानी है और एक 18 साला नौजवान ने किस तरह से एक लेडी डॉक्टर और उसके 3 बच्चों को कत्ल कर दिया। ये नौजवान कौन था, ये क्या चाहता था? सीसीटीवी कैमरा जो घर के बाहर लगा था उसमें जो मशकूक गाड़ी दिखाई दी थी वो गाड़ी किसकी थी और पुलिस जो है इस मुअम्मे को उसने किस तरह से हल किया, ये तमाम तरह आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी। लेकिन उससे पहले एक और वाक़या, कराची के होटल में एक लाश मिली थी और इस लाश के बारे में डिटेल्स जो है वो हासिल हो गई है। मुलजिम जो है वो पकड़ा गया और उसने इकरार जुर्म भी कर लिया है। पहले इस बारे में आपको मुख्तसरन बता दूँ। बेसिकली ये 2 दोस्त थे जिनका नाम था उसामा और याजिद का बेसिकली कत्ल हुआ सदर में, कराची में एक होटल है, वहाँ पर इसकी लाश मिलती है और उसके बाद तफ्तीश का दायरा कार जब बढ़ाया जाता है तो फिर मुलजिम उसामा तक पहुँचा जाता है। उसामा को जब पकड़ा गया तो उस वक्त उसने जो तफसीलात बताई वो बड़ी अफसोसनाक है। कैसे जो दोस्त है वो किस कदर भेड़िए बन जाते हैं और किस तरह से ब्लैकमेलिंग और इस्तेसाल किया जाता है। अपने बच्चों को, जिस तरह मैं कहती हूँ ना कि उनके ऊपर नज़र रखे, अपने बच्चों की तरबियत ऐसे करें कि वो इस तरह के कीचड़ में ना गिरे। बेसिकली उसामा और याजिद ये दोनों दोस्त थे। उसामा को बकौल उसामा के याजिद ने ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया था। याजिद और उसामा कट्ठे बुनेर के एक मदरसे में पढ़ते थे जहाँ पर याजिद ने उसामा को ज़्यादती का निशाना बनाया और उसकी वीडियो बनाई। वीडियो बनाने के बाद उसको ब्लैकमेल करता रहा, यहाँ तक कि जाके उसने इंतज़ामिया को शिकायत लगाई और वहाँ से याजिद को मदरसे से निकाल दिया गया। इसके बाद याजिद जो है ये कराची आ गया और कुछ अरसे के बाद उसने उसामा को अपने पास बुलाया, उन्हीं वीडियो का डरा कर धमका कर। बकौल उसामा कि उसका ये ख्याल था कि मैं इसको समझा लूँगा और मैं इससे अपनी वीडियोज़ वापस ले लूँगा ताकि वो मुझे मज़ीद ब्लैकमेल ना कर सके। ये कहता है कि जब मैं उसके पास यहाँ होटल आया, हमने इकट्ठे चाय पी, नाश्ता किया, उसके बाद इसने एकदम छुरी निकाल ली और इसने मुझे दोबारा से गलत काम के लिए मजबूर किया। ये कहता है कि वहाँ पर हमारी लड़ाई, गालम गलोच शुरू हुआ और उसके बाद मैंने इसको लातें मारी, ये दूर जा गिरा, मैंने इसके ऊपर मुक्के बरसाए और उसके बाद इसी के उस चाकू से, जैसे कि मुझे डराने की कोशिश कर रहा था, मैंने पै दर पै वार करके इसको कत्ल कर दिया। उसामा का ये कहना है कि अगर मैं याजिद को उस वक्त कत्ल ना करता तो वो मुझे कत्ल कर देता। ये कत्ल करने के बाद उसामा जो है उसका मोबाइल फ़ोन लेकर वहाँ से फ़रार हुआ और उसके बाद बस से वो बुनेर फ़रार होना चाहता था। लेकिन पुलिस, जाहिर सी बात है, एक होटल में वाक़या हुआ था, उन्होंने अपनी तफ्तीश का दायरा कार बढ़ाया और जिस तरह से एक ट्रैकिंग होती है और चूँकि इसके पास उसका मोबाइल था और मोबाइल की लोकेशन से ये ट्रेस हुआ और बुनेर के रास्ते में ही पकड़ा गया बस से और उसके बाद इसने इकरार जुर्म किया। तो जनाब ये था तमाम तर वाक़या कराची के होटल में मिलने वाली लाश का मुअम्मा। अब अगली खबर की तरफ आती हूँ जो कि इस वक्त बहुत हाईलाइट हुई है। लाहौर का इलाका काना, जहाँ पे ये लेडी डॉक्टर जो कि अपने इस इलाके में पिछले 25 साल से रहती थी, 25 साल से वो इस इलाके में रहती थी। इनका अपना बाकायदा क्लिनिक था और प्रैक्टिस करती थी। अपने शौहर से ये अलहदा हो चुकी थी। 4 इनके बच्चे थे, 2 बेटे 2 बेटियाँ। एक बेटा जो है उनका मेडिकल में था, मेडिकल कॉलेज में, और बाकी 2 बेटियाँ थी। और उसके बाद ये एक और बेटा था जो कि 18 साल का था। अब जिस वक्त इस खातून की लाश जो है और बच्चों की लाश मिलती है, अहले मोहल्ला बड़े हैरान होते हैं कि इनका किसी से कोई ऐसा झगड़ा नहीं था। पुलिस जो है तफ्तीश शुरू करती है तो एक बेटा इनका ज़िंदा बच जाता है जो कि घर के निचले हिस्से में सोया होता है। उसके अलावा गेट घर का खुला होता है। सीसीटीवी कैमरा की जब फुटेजेस ली जाती हैं तो एक गाड़ी जो है घर के बाहर शाम को 2 घंटे जो है खड़ी रहती है। और उसके बाद इस गाड़ी के जब वेयर अबाउट्स पता किए जाते हैं तो पता लगता है कि ये गाड़ी एक ऐसी खातून की थी जो कि इस डॉक्टर की क्लाइंट थी। उनका ये कहना था कि मैं डॉक्टर से मिलने के लिए आई थी और अपने इलाज के लिए वहाँ वेट करना पड़ा। 2 घंटे के बाद मैं वापस चली गई क्योंकि उनके साथ एक अच्छा ताल्लुक भी है, इसलिए थोड़ी देर ज़्यादा वहाँ बैठ गई। अभी टाइम का तयन होना बाकी है कि मर्डर किस वक्त किया गया था, लेकिन चूँकि लाश सुबह 7 बजे मिली है और गोलियों से छलनी किया गया है लाश को और खातून को और उसके बच्चों को, लेकिन टाइम का तयन अभी नहीं है। लेकिन ये डिटरमिन किया जा रहा है कि शायद सुबह 6 या 5 बजे का वक्त था जबकि ये कत्ल हुआ है। अब जो लड़का ज़िंदा बच गया था वो भी शामिल तफ्तीश हुआ। जाहिर सी बात है, शक के दायरा कार में सब आते हैं। गो कि वो इस खातून का बेटा था, लेकिन इसको भी शामिल तफ्तीश किया गया। साथ में इस खातून के भाई बहन के कहीं विरासत का मामला ना हो और शौहर के कहीं कोई रंजिश ना हो, उनको भी शामिल तफ्तीश किया गया। जिस वक्त इस लड़के से सवाल जवाब शुरू किए गए तो थोड़ा सा ये घबराहट का शिकार हुआ। इसने कुछ अलग सवालों के जवाब अलग अलग दिए, जिससे कि पुलिस की जो शक्कु को शुबहात है वो बढ़ गया। फिर आपको मालूम ही है कि पुलिस किस तरह से मामले को उगलवा लेती है। तो ऐसे में
ہوا کیا کہ اس لڑکے نے پھر تمام تر باتیں بتا دی، انکشاف کیا، اس نے اقرار کیا۔ سب سے پہلے تو یہ کہ گیٹ کا دروازہ گھر کا گیٹ کیوں کھلا ہوا تھا، کیونکہ یہ تعین نہیں کیا جا سک رہا تھا کہ گیٹ کو اگر کوئی باہر سے پھلانگ کے نہیں کھول سکتا تھا تو گیٹ یا تو اندر سے کھولا گیا ہے، اندر سے اگر کھولا گیا ہے تو کیسے کھولا گیا ہے۔ تو اس نے اس بات کا اقرار کیا کہ یہ قتل کرنے کے بعد میں نے گیٹ کو اندر سے کھول دیا تھا۔ ایسا کیا ہوا کہ نوجوان بیٹا اپنی ہی ماں، اپنے ہی بھائی اور اپنی بہنوں کا قاتل بن گیا؟ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ نوجوان جو ہے یہ ایک بگڑا ہوا نوجوان تھا۔ یہی وجہ تھی کہ گھر کے سارے لوگ گھر کے ایک حصے میں سوتے تھے، اوپر والے حصے میں، اور یہ اپنی ایکٹیویٹیز کی وجہ سے گھر کے نچلے حصے میں سوتا تھا۔ اس کی ایکٹیویٹیز میں رات کو دیر تک جاگ کر پب جی کھیلنا بھی شامل تھا، ساتھ ہی ساتھ یہ کچھ نشہ بھی کرتا تھا اور ہر وقت اپنی والدہ کو اور بہنوں کو اور بھائی کو پریشان کرتا تھا۔ اپنی اس کی مانگ تانگ جو ہے وہ بہت زیادہ تھی۔ اس کی انہی ایکٹیویٹیز کی وجہ سے اس کے گھر والوں نے اس کو تھوڑا اپنے سے الگ کر دیا ہوا تھا کہ یہ جو بھی نیچے کرتا رہے تاکہ پورے گھر والوں کو ڈسٹرب نہ کرے۔ اپنے بہن بھائیوں سے لڑنا جھگڑنا، مار کٹائی، گالم گلوچ اس کا وتیرہ تھا، اور اس بارے میں اہل محلہ نے بھی بتایا۔ اب کیا ہوتا ہے کہ یہ جو لڑکا ہے اس دن بھی اس نے اپنی ماں سے کچھ پیسوں کی ڈیمانڈ کی۔ یہ لڑکا جو ہے، اچھا آپ لوگ مجھے ہمیشہ کہتے ہیں کہ آپ یہ کیوں کہتے ہیں کہ جی پب جی کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو گیا۔ بیسیکلی اس سے پہلے بھی میں آپ کو رپورٹ کر چکی ہوں کہ پب جی ایک ایسی گیم ہے جس کی وجہ سے کچھ لوگوں نے اس طرح کے قتل کیے بالکل پب جی سٹائل میں، اور پب جی کے obsession میں ایک لڑکا، میں پیچھے بھی رپورٹ کر چکی ہوں، جس نے اپنے پورے خاندان کو، اپنے گھر والوں کو، نہ صرف یہ بلکہ محلے میں ایک شخص کو بھی قتل کر دیا۔ اور یہ پب جی میں ہی لگ کر کس طرح سے وہ ڈرگ ایڈکٹ بھی ہوا، آئس کے نشے میں دھت ہو کے اس نے یہ تمام تر قتل کیے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور پب جی گیم کا جو شدائی تھا وہ ہاسپٹل آئی سی یو میں پہنچ گیا۔ وہ اس قدر شدید تناؤ کا شکار تھا کہ وہ پب جی کے آخری جو ایک کوئی اسٹیپ تھا جس کو کہ وہ کلیئر نہیں کر پا رہا تھا، اس کے اعصاب پہ اتنا سوار ہوا کہ اس کی دماغ کی رگیں پھٹ گئی، اور جس وقت اسے ہاسپٹل منتقل کیا جا رہا تھا تو اس وقت یہ لڑکا جو ہے مسلسل اس گیم کے جو کریکٹرز ہیں آخری اور ان کی باتیں کر رہا تھا۔ اس کے ذہن سے الفاظ جو اس کے منہ سے نکل رہے تھے وہ کچھ اس طرح کے تھے، اور اس کے والد نے لوگوں سے اپیل کی کہ خدا کے لیے اپنے بچوں کو اس طرح کی گیمز میں نہ ڈالیں جو ان کے اس طرح سے اعصاب پہ سوار ہو جائے، ان کے دماغ کی رگیں ہی پھٹ جائے۔ اینی ویز اب کیا ہوتا ہے کہ یہ جو لڑکا ہے یہ پب جی کا بھی بڑا شدائی تھا، اور بالکل پب جی سٹائل میں اس نے اپنی ماں کی ایک گھر میں پستول تھی، لائسنس شدہ پستول تھی، اس نے اپنی ماں سے پیسے مانگے، ماں نے پیسے دینے سے انکار کیا تو اس نے اپنی ماں پر ماں کی ہی پستول تان لی اور اس کو گولی مار دی، اور اس کے بعد ایک گولی نہیں، ایک کے بعد ایک گولی برساتا گیا۔ وہاں پر اپنا جوان بھائی، اپنی بہنیں، ان سب کو قتل کر کے یہ آرام سے نیچے گیا اور گھر میں جا کے سو گیا۔ اس سے نیچے باہر جا کے گیٹ بھی کھول دیا تاکہ ایسا اندازہ ہو کہ جیسے کوئی اندر آیا تھا اور اس نے آ کے چوری کی، اور اس کے بعد وہ یہاں سے فرار ہو گیا۔ لیکن اب جب اسے تفتیش کی گئی تو یہ بھی کہتا ہے کہ مجھے نہیں معلوم کہ مجھے سب کیا ہوا تھا، میں نے یہ کس طرح سے کیا، یعنی کہ وہ یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہا ہے کہ بیسیکلی میں بے قصور ہوں اور شاید نشے کے زیر اثر۔ اچھا ڈاکٹرز کا یہ بھی کہنا ہے، جو تفتیش کار ہیں ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس کے بلڈ سیمپلز لیے گئے اور ابھی اس کا بھی رزلٹ آئے گا تو معلوم ہو جائے گا۔ مجھ تک ابھی رپورٹس نہیں پہنچی کہ کیا یہ ڈرگس کے زیر اثر تھا، کیونکہ 24 سے 48 گھنٹے کے اندر اس کا ٹیسٹ غالباً ہو جاتا ہے اور اس کے اندر معلوم ہو جاتا ہے کہ آیا جو شخص ہے وہ کنزیوم کر رہا تھا ڈرگس کے نہیں۔ لیکن جس چیز کے بھی زیر اثر تھا، میں ضرور کہوں گی کہ اپنے بچوں پہ پلیز نظر رکھا کریں، ان کی ایکٹیویٹیز، حرکات و سکنات کو اگنور نہ کریں۔ یہ نہ سوچیں کہ اس کو الگ ایک حصے میں رکھ دیں گے یا اسے ذرا سا دور کر دیں گے تو پھر وہ کچھ بہتر ہو جائے گا ان کے لیے۔ آپ کی زندگی آسان نہیں ہوگی بلکہ وہ انجام ہوتا ہے جو اس کیس میں ہوا ہے۔ اذان کا وقت بھی ہو گیا ہے، مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔